वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप? बचपन कैसा था? तन पे कपड़ा, पाँव में जूता और पेट में रोटी नहीं हुआ करती थी जिस घर में मैं पैदा हुआ। और फिर उसके बाद मुझे कहा गया कि इस ज़िंदगी को गुजारने के लिए, अभी मैं छोटा सा था तो मेरे वालिद मोहतरम सूफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि हमारा मसला पढ़ाई लिखाई नहीं, तू बकरियां चारेंगा। तो मुझे बकरियां बना कर दे दी। वहाँ मुझे एक बड़ा अजीब सा हादसा हुआ। आपने रेवड़ वालों के यहाँ देखा होगा कि उनके यहाँ एक सुराही होती है जिस पर वो पंजाबी कहते हैं वहाँ दी लकड़ी नाल पानी ठंडा रहे। अब उसमें यो पानी खत्म हो गया, मुझे सख्त प्यास लगी भट्टी साहब। मैंने जब अपने दोस्तों से कहा तो उन्होंने कहा कि अब एक ही शर्त है, उन दिनों पानी की बड़ी किल्लत होती थी तो अपने जानवरों को पिलाना पानी, वो एक जो छप्पड़ नहीं होता जिन्हें पंजाबी कहते हैं, उस तालाब से पिलाते थे। मैं उस छप्पड़ जिस वेले गया तो वो डडियाँ मच्छियाँ कई जमी होंगी है तो मेरे नाल दे ने कहा कि झग्गा उत्ते रख ते ये पानी पुण के पी ला। सख्त प्यास लगी सी, पानी मैं पुण के पी लिया। तो उस तो बाद ऐसा करके मैं गर्म एक रेत दा टीला सी ਉਹਦੇ ਨਾਲ ऐसा करके थोड़ा ਜਿਹਾ आराम करन ਲਈ अपने आप ਨੂੰ ਸੁਸਤਾਇਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਮਰਦਾ ਹੋਇਆ ਆਦਮੀ ਗੰਦਾ ਪਾਣੀ ਸਾਫ਼ ਕਰਕੇ ਪੀ ਸਕਦਾ ਤੇ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕਿਹੜੀ ਫਤੂਹਾਤ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। और उतो मैं नसिया के घर आ गया। 7 दिन कुट खादी सूफी साहब की, बकरियां नहीं चाड़ना, स्कूल जाना। बड़ी सब स्कूल गया है, चौथी जमात BTM हाई स्कूल, बड़े अच्छे तरीके होते हैं माशाल्लाह। वहाँ का मैं अल्हम्दुलिल्लाह बेस्ट स्टूडेंट, KG टॉप। और 4th में मेरे 90+10 नंबर थे। 2 इनाम दिए गए। जिस वेले मैं बड़ी साहब घर आया है तो सूफी साहब ने प्राइज़ नहीं देखे कि मेरा पुत्र है क्लास जो इन्हें टॉप किया, स्कूल तो भी टॉप किया है। उन्होंने कहा बेटा साडा मसला रोटी है, असी स्कूल नहीं जाना, काम ते जाना, तो मैं तेनों पढ़ा लिखा के कोई ट्यूशन मास्टर भर्ती नहीं करवाना। स्कूल भी गया, तालीम भी गई, बकरियों का रेवड़ भी गया और गुर्बत ने फिर पीछा नहीं छोड़ा। आप एस्ट्रोलॉजी को क्यों नहीं मानते? सितारों के हवाले से जब मैं बात करता हूँ तो इसके 2 हिस्से हैं, एक एस्ट्रोनॉमी है और दूसरा एस्ट्रोलॉजी है। मैं सख्त अगेंस्ट हूँ एस्ट्रोलॉजी के जो किस्मत के हाल पढ़ने के हवाले से है, इसलिए कि मैं 4 बार इंडिया जा चुका। पहले ये कहा है कि मैं डेट ऑफ बर्थ, प्लेस ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ देता हूँ, तो आप बताएं कि इसके जेंडर क्या, लड़की है लड़का है। जब आप इसकी किस्मत का हाल पढ़ते हो तो वो किसकी किस्मत का हाल पढ़ रहे हो, बंदर है या इंसान का बच्चा है। अगर तुम्हारे पास ये जवाज़ है कि नाम, तो कुलिये कायदे में नाम नहीं होता है, इसलिए कि बच्चा पैदा होने से पहले उसके नाम नहीं रखे जाते। जब ये कानून बना था जिस पर तुम अमल कर रहे हो, अब अमेरिकन रखते हैं। फिर उसके बाद मैंने दूसरा क्वेश्चन ये रेज़ किया है कि आप जिस उस सर्कल या चार्ट के मुताबिक या फैमिली जिसको हम बोलते हैं, जो एस्ट्रोनॉमिस्ट ने बनाई है, एस्ट्रोलॉजिस्ट की नहीं है, उसके मुताबिक जिस 7 घड़ी में प्राइम मिनिस्टर पैदा हुआ, उसी 7 घड़ी में अगले आने वाली में एक और प्राइम मिनिस्टर पैदा होगा। तो मेडिकल साइंस ने इतनी तरक्की कर ली तो आप माइक्रो सेकंड्स के हवाले से उसको ऑपरेट करवा सकते हैं 2 माह कबल, जब जी चाहे। एस्ट्रोलॉजी एस्ट्रोनॉमिस्ट के बनाए गए चार्ट से मुकम्मल तौर पर यह साबित करती है कि जब आप चांद और सूरज ग्रहण के हवाले से बात करते हैं तो लाखों और करोड़ों साल की पिछली और हजारों साल की अगली जो है वो आपको बताता है कि कब चांद और सूरज ग्रहण लगेगा, और माइक्रो सेकंड के हिसाब से बता रहा होता है। इसका मतलब है कि ये नजूमी चांद और सूरज ग्रहण भी अपने खाते में डालते हैं, इनका ताल्लुक सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण से नहीं है। नंबर 2, आई एम पामिस्ट, हाथ की लकीरों का इल्म के हवाले से बात करता हूँ और इसी पर मैंने सारी ज़िंदगी काम किया। न्यू लॉज ऑफ पामिस्ट्री क्या है? न्यू लॉज ऑफ पामिस्ट्री बाय सादिक मलिक पामिस्ट। मैंने जब इसको अपना प्रोफेशन बनाया तो हम फ़न दशनासी के इमाम क्यारो को मानते हैं, उनको मैं फॉलो करता हूँ। उसमें 11-12 अहम अलामात हैं, बाकी हाथ की मेजर लकीरें हैं और छोटे मोटी माइनर लकीरों के बारे में बाकायदगी से उसका आगाज़, इख्तिताम और दरमियान के बारे में लिखा गया। हाथों की साख्त कबाइल के हवाले से मैंने हाथ की लकीरों नहीं बल्कि 11-12 अलामात की बजाय हाथ पर पाई जाने वाली अलामात पर काम किया, जिसमें मैंने 32 राजायोग तलाश किए, 101 गैर मामूली अलामात, नुमाइशी ख़त, अच्छा, फिर आदमी के अंदर पाई जाने वाली 7 किस्म की एनर्जी, जो 5 पॉजिटिव और 2 नेगेटिव। वो कौन सी आपकी पेशगोई थी जो सबसे ज़्यादा मशहूर हुई? बहुत ख़तरनाक सवाल किया है आपने। मैं 1996 में इमरान खान साहब से मिला, जहाँ आप बैठे हैं, यहाँ बुशरा बीबी मेरे पास हाथ दिखाने के लिए तशरीफ़ लाई। उन्होंने भी उनके साथ बैठे हुए एक शख्स का पूछा तो उन्हें बताया गया कि ये 2016 के एंड की बात है कि प्राइम मिनिस्टर बन रहे हैं इमरान खान, लेकिन मेरा बयानिया इतना पॉपुलर हो चुका कि मैं अब 18 में अपने बयानिए के साथ जाऊंगा। मासवाए एक आध स्क्रिप्टेड नजूमी के अलावा इमरान खान
پرائم منسٹر بنے گا کوئی پیش گوئی نہیں کرے گا، اور یہ میری پیش گوئی 100% غلط تھی، لیکن اس کا ادراک مجھے جب میں نے اپنے نیو لاز آف پامسٹری بائی صادق ملک پامس پر کیا تو ہو گیا تھا کہ ان کے ہاتھ پر راجہ یوگ پایا جاتا ہے۔ تو بشرا بیگم کو بڑے اچھے طریقے سے اس بات پر مطمئن کیا، اور ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے خاور مانیکا کو بھی بتایا کہ وہ پرائم منسٹر بن رہے ہیں۔ شکر ہے آپ کے ساتھ کوئی نہیں بیٹھا۔ آپ کی کون سی ایسی پیش گوئی تھی جو غلط ثابت ہوئی اور آپ کو تنقید کا سامنا کرنا؟ میری زندگی میں جب یہ پہلی پیش گوئی غلط ثابت ہوئی تو میں باقاعدہ ٹیلی ویژن پر آیا، پوری قوم سے معافی مانگی اور کہا کہ میں شرمندہ ہوں۔ میری ایک پیش گوئی غلط ہونے کے بعد میں اس وقت تک ٹیلی ویژن پر دوبارہ نہیں آیا جس وقت تک میں نے اس کی علمی توجہ پیش نہیں کی، اور باقاعدگی سے اس کی علمی توجہ پیش کی، اور نیو لاز آف پامسٹری بائی صادق ملک پامس لے کے آیا، اور پھر دوبارہ میں ان ہوں۔ بشرا بی بی اور عمران خان کا ساتھ کتنا لمبا دیکھ رہے ہیں؟ یہ ایک زبردست قسم کی پرائیویسی ہے، اس لیے کہ میں اس جھنجٹ میں نہیں پڑھنا چاہتا۔ انفارمیشن اور پیش گوئی میں کیا فرق ہے؟ 2007 میں نے چودھری پرویز الہی صاحب کو کہا کہ آپ کو پرائم منسٹر نہیں بنا رہے، لہٰذا 2008 میں الیکشن لے جائیں۔ بغیر پرویز مشرف کی پرمیشن کے 2007 میں رات کو میں، چودھری پرویز الہی، میجر طاہر صادق، اور اس کے بعد اللہ اور اس کا رسول کے علاوہ اس کمرے میں کوئی نہیں تھا، سٹیٹمنٹ کروائی اور 2008 میں الیکشن لے گئے۔ 2008 میں جب الیکشن لے گئے تو ایک نیوز پیپر نے یہ سال کیسا رہے گا کے حوالے سے پیشگوئیاں کروائیں، تو میرے قبیلے کے وہ لوگ جنہیں ہم نجومی کہتے ہیں ان سب نے بتایا کہ کون جیتے گا کون ہارے گا۔ میں نے کہا کہ میرے پاس انفارمیشن ہے کہ 2007 میں الیکشن نہیں ہو رہے۔ میں کبھی انفارمیشن کو پریڈکشن نہیں مانتا، جس چیز کی مجھے انفارمیشن ہو۔ مجھے کئی ایک بار سکرپٹڈ پیش گوئیوں کی باقاعدگی سے آفر ہوئی، اور میں نے سکرپٹڈ پیش گوئیاں بولنے سے انکار کر دیا۔ تقریباً 34 سال سے لوگوں کے ہاتھ دیکھ رہے ہیں، سب سے زیادہ قسمت کا دھنی ہاتھ کس کا تھا اور سب سے زیادہ منحوس ہاتھ کس کا تھا؟ سب سے زیادہ قسمت کا دھنی ہاتھ میں نے اسے پایا جس نے اپنے رب سے یہ دعا کی کہ میرے مالک، میرے وسائل ہمیشہ میرے مسائل سے زیادہ رہیں، اتنا نہیں مانگا سنبھالنا مشکل ہو جائے۔ وہ دنیا کا خوبصورت انتہائی بہت بڑا آدمی ہے جس کو پھر زندگی میں کسی چیز کی کمی نہیں آتی۔ اور سب سے زیادہ منحوس ہاتھ کس کا تھا؟ وہ جس کے ہمیشہ بے شک ارب پتی ہو اور اس کے مسائل زیادہ اور وسائل کم ہوں۔ کوئی ایسا ہاتھ بھی ہوتا ہے کہ ایٹ دا سیم ٹائم وہ بہت لکی بھی ہو اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک دم پاتال میں گر جائے؟ بے شمار دنیا میں ایسے لوگ ہیں جو عروج و ارتقاء کی منازل طے کرتے ہیں، اور ان کے جنم سے پہلے ہی میرے مالک نے ان کے ہاتھ پر اس طرح کی لکیریں بنائی ہوتی۔ بے شمار لوگوں کو میں نے ڈوبتے دیکھا کہ عروج بزوال ہست دنیا میں مسوے اس شخص کے جو کماتا کھاتا اور مر جاتا ہے، اور دنیا میں اس کو کوئی ایڈونچر کرنے کو نہیں ملتا، وہ دنیا کا بد نصیب انسان ہے۔ آپ ایکٹر بھی رہے، ڈائریکٹر بھی رہے، ڈرامہ نویس بھی رہے، لیکن بہت زیادہ کامیاب نہیں ہو پائے۔ کیا اپنے ہاتھوں کی لکیروں کے بارے میں معلوم تھا آپ کو؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک جھگی نشین جو بورے والا سے نکلا، اور اس جھگی نشین نے بورے والا سے نکل کر اس لاہور میں پہنچنے کے بعد نیو لاز آف پامسٹری بائی صادق ملک پامس بنائے، تو جس طرح سے میں کیرو کو بائی پاس نہیں کر سکا، اس طرح سے مجھے کوئی بائی پاس نہیں کر سکے گا۔ اگر اس کو ناکامی کہتے ہیں تو میں ہر شخص کے لیے دعا گو ہوں اس کو ایسی ہی ناکامی ملے۔